मसीह में आप सबको सलाम। आज हमने मत्ती की इंजील उसका 17 बाब और उसकी पहली 9 आयात में से खुदावन का पाक कलाम सुना है। हमें वहाँ पर ये बताया गया है कि यीशु मसीह अपने 3 शागिर्दों के साथ एक पहाड़ पर जाते हैं, यानी पतरस, यूहन्ना और याकूब। और जब यीशु मसीह उनके साथ एक पहाड़ पर जाते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि उनके देखते ही, उनके सामने ही यीशु मसीह की सूरत जो है वो तब्दील हो जाती है। उसका चेहरा सूरज की मानित चमकने लग जाता है। उसकी पोशाक, उसके कपड़े जो है वो नूर की मानित सफ़ेद हो गए थे। अब शागिर्द जब ये सब चीज़ें देखते हैं तो वहाँ पर एक और इंसिडेंट होता है। वहाँ पर वो 2 और लोगों को देखते हैं। कौन होते हैं वो लोग? मूसा और एलिया। अब जब शागिर्द ये सब कुछ देख रहे होते हैं कि यीशु मसीह का रूप बदल गया है, वो कितना नूरानी लग रहा है, कितना डिफरेंट लग रहा है, और एलिया और मूसा उससे बातें कर रहे हैं, तो पतरस वहाँ पर कहता है, खुदावन हमारा यहाँ ही रहना अच्छा है, हमें यही जगह बहुत अच्छी लग रही है, क्यों ना मैं यहाँ पर 3 डेरे लगाऊँ, 3 शेल्टर्स यहाँ पर रखूँ, ताकि एक मूसा के लिए, एक एलिया के लिए और एक तेरे लिए। लिखा है जैसे ही वो ये बात कर ही रहा होता है, एक नूरानी बादल उन्हें कवर कर लेता है, एक ब्राइट क्लाउड जो है उन्हें कवर कर लेता है, और उस बादल में से आवाज़ आती है कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ, इसकी क्या करो, इसकी सुनो। अब जब शागिर्द ये सब कुछ देख रहे होते हैं, उसी लम्हे में वो बहुत डर जाते हैं, वो बहुत घबरा जाते हैं कि ये कैसा ये पैगाम है, ये कैसा एक इवेंट है जो हमारे साथ हुआ है। लिखा है वो मुंह के बल गिर जाते हैं, पर यीशु मसीह उनके पास आकर उनसे कहता है, उन्हें छूता है, उनसे क्या कहता है कि तुम मत डरो। अब ये सारा वाकया जो है, ये सब चीज़ें हमें क्यों बताई गई हैं? आखिर मत्ती रसूल हमें क्या बताना चाह रहे हैं इस इंसिडेंट के बारे में? वो हमें ये बताना चाह रहे हैं कि यीशु मसीह आखिर है कौन। वो हमें ये बताना चाह रहे हैं कि वो कलाम है जो मुजस्सम हुआ था, ये वो वर्ड है जो फ्लैश का फॉर्म लेके हमारे दरमियान रहा था, कलाम मुजस्सम हुआ था। मत्ती रसूल हमें ये बताना चाह रहे हैं कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है। आज जब हम इस हवाले को पढ़ते हैं, आज जब हम खुदा के पाक कलाम को, अनाजील को पढ़ते हैं, तो जब हम यीशु मसीह को देखते हैं तो हम जानते हैं कि यीशु मसीह और कोई नहीं बल्कि मेरा और आपका निजात दहिंदा है। जब आज हम यीशु मसीह को देखते हैं तो हम ये बात ईमान से कहते हैं कि उसके ही वसीला से हम निजात पा सकते हैं, बीमारियों से, कमज़ोरियों से, हालातों से, हर तरह की लानतों से यीशु मसीह के बगैर हम निजात नहीं पा सकते। जब आज हम यीशु मसीह को देखते हैं तो हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि उसने मेरे और आपके लिए बहुत कुछ बर्दाश्त किया है, उसने मेरे और आपके लिए अपनी जान दी है, और वो तीसरे रोज़ मुर्दों में से जी उठा है, और क्योंकि वो जी उठा है इसीलिए उसने ही हमारा मिलाप बाप से करवाया है। ये है हमारा खुदावन यीशु मसीह। अब आज हज़ारों सालों के बाद जब हम बाइबल पढ़ते हैं तो हम भी यही चाहते हैं कि जिस तरह नबियों से खुदा बात करता था, आज हमसे भी बात करें। जिस तरह रोया में, विजन्स में, कल बाइबल में हम पढ़ते हैं किस तरह उन्होंने फिज़िकली खुदा को देखा, उन्होंने फिज़िकली वो सब चीज़ें देखी। आज हम मसीही, हम भी चाहते हैं कि हम भी ऐसा कुछ एक्सपीरियंस करें, लेकिन आज खुदा ऐसे बात नहीं करता। आज हमने यीशु मसीह को सिर्फ अपने जज्बातों तक ही महदूद रखा हुआ है, फीलिंग्स तक ही महदूद रखा हुआ है। कई ऐसे लोग हैं जो वर्शिप करते हैं और फिर कहते हैं कि हमें तो खुदा की प्रेजेंस फील ही नहीं हुई, हमें तो उसकी हजूरी महसूस ही नहीं हुई।
کئی لوگ دعا کرتے ہیں اور فوراً دعا کے بعد یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ ہم جیسی دعا کریں ہمیں فوراً کوئی آواز آئے، ہمیں فوراً کوئی جواب ملے، اور پھر جب نہیں ملتا تو پھر ہم کہتے ہیں کہ شاید خدا نے میری دعا نہیں سنی، شاید خدا یہاں موجود ہی نہیں ہے۔ ہم اپنی فیلنگز کی بیس پر ہم یہ ساری باتیں کہتے ہیں، لیکن میں آپ سب سے یہ کہنا چاہتی ہوں، جب آپ ورشپ کرتے ہیں وہ موجود ہوتا ہے، جب آپ دعا کرتے ہیں وہ موجود ہوتا ہے، بے شک آپ کو وہ جواب اس وقت نہیں دیتا، وہ موجود ہوتا ہے، وہ دیکھ رہا ہوتا ہے، وہ سن رہا ہوتا ہے۔ بائبل کہتی ہے کہ ہمارا جو دل ہے وہ بہت دھوکے باز ہے۔ ہم جو فیل کرتے ہیں، ہم جو سوچتے ہیں، ہمیں لگتا ہے وہی سچ ہے۔ ہمارا دل ہمیں گمراہ کر دیتا ہے، ہمارے جذبات ہمیں گمراہ کر دیتے ہیں۔ تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم اسے اپروچ کیسے کرتے ہیں، ہماری اس تک کیسی رسائی ہے، ہم کس طرح اس سے مخاطب ہوتے ہیں۔ آج خدا کیسے بات کرتا ہے؟ اپنے کلام کے ذریعے۔ جب کوئی خادم پریچ کر رہا ہوتا ہے اس کے ذریعے خدا بات کرتا ہے۔ جب ہم ورشپ کرتے ہیں، جب ہم پاک شراکت لیتے ہیں، ہولی کمیونین میں شامل ہوتے ہیں، تو وہ بھی موجود ہوتا ہے تاکہ وہ ہمارے گناہ معاف کر سکے، تاکہ وہ ہمیں نیا کر سکے، تاکہ وہ ہمیں قوت عطا کر سکے۔ تو یسوع مسیح ہر وقت ہمارے ساتھ موجود ہے۔ آج کئی ایسے لوگ ہیں جو خدا سے ایک جدائی فیل کر رہے ہیں، ایک ڈسٹنس فیل کر رہے ہیں، صرف اپنے جذباتوں کی وجہ سے، حالات کی وجہ سے، مشکلات کی وجہ سے، کہ شاید خدا ہمارے ساتھ ہے ہی نہیں، شاید خدا کو ہماری فکر ہی نہیں ہے، شاید خدا اب میرے ساتھ نہیں رہنا چاہتا، شاید خدا اب میرے ساتھ چلنا نہیں چاہتا۔ لیکن یسوع مسیح نے کہا کہ میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں۔ کئی ایسے لوگ ہیں جو اپنی فیلنگز کے بیس پر یہ بات کہتے ہیں کہ شاید میں تو اتنا برا انسان ہوں کہ میں تو اس کی محبت کو ڈیزرو ہی نہیں کرتا، میں تو اس لائق ہی نہیں ہوں کہ وہ مجھ سے پیار کرے یا وہ میری طرف پیار سے بھی دیکھے، میں تو اس لائق ہی نہیں ہوں۔ لیکن بائبل کہتی ہے ہمیں کوئی بھی چیز اس کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی۔ یسوع نے کیا کہا؟ پاک کلام میں کیا لکھا ہوا ہے؟ میں نے تیرا نام لے کر تجھے بلایا ہے، یو آر مائن، تو میرا ہے۔ یہ ہمارا معیار ہے خداوند کی نگاہ۔ کئی ایسے لوگ ہیں جو اپنی فیلنگز کے بیس پر کہتے ہو میں تو بہت گناہ گار ہوں، میں تو بہت بڑا سنر ہوں، میں خداوند کے پاس نہیں جاؤں گا۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں جب آپ بائبل پڑھتے ہیں اس نے آپ کی معافی کا انتظام کر رکھا ہے۔ جب آخری فصح میں وہ کہتا ہے یہ میرا بدن ہے، یہ میرا خون ہے، اسے لو، اسے کھاؤ اور اسے پیو، کیونکہ یہ تمہارے گناہوں کی معافی ہے۔ سو ہمارے خداوند یسوع مسیح نے ہمارے گناہوں کی معافی کا اور ہر ایک چیز کا انتظام کر رکھا ہے۔ سو ہمیں کیا کرنا ہے؟ کیا ہمیں حالاتوں پر غور کرنا ہے؟ کیا ہمیں اپنے جذبات، اپنی فیلنگز پر غور کرنا ہے؟ ہمیں کسی بات سے ڈرنا نہیں ہے، ہمیں خوف زدہ نہیں ہونا ہے، ہمیں صرف اور صرف اپنے خداوند یسوع مسیح کی طرف دیکھتے رہنا ہے۔ جب ہم اس کی طرف دیکھیں گے وہ ہمیں اٹھائے گا، جب ہم اس کی طرف دیکھیں گے اور اسے سنیں گے تو وہ ہمیں تسلی بخشے گا، اور اس کی پریزنس، اس کی موجودگی ہمیشہ تک، جب تک ہم زندہ ہیں، ہمارے ساتھ ہے۔ سو خداوند اس پاک کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت بخشے۔ آمین۔